बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, दिल से दीन की बातें आपके इस चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, आज हम सलमान अजहरी साहब से सुनेंगे जिन्नात इस दुनिया में क्यों पैदा किए गए, जिन्नात को अल्लाह ताला ने दुनिया में क्यों पैदा किया। इस पर सलमान अजहरी साहब का बयान सुनेंगे। तो चलिए सुनते हैं जिन्नात को अल्लाह ताला ने क्यों पैदा किया गया सलमान अजहरी साहब से। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। हमने इंसानों और जिन्नात को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। मा उरीदु मिनहुम मिन रिज़्क़िन वमा उरीदु अन युतइमून। उनसे बेशक सिर्फ और सिर्फ इबादत ही का मकसद रखा गया है, जिन्नात की पैदाइश और इंसानों की पैदाइश का। एक बात मैं आपको बताता हूँ, जिस मकसद के लिए जो मशीन बनी है, अगर उस मकसद के लिए वो काम ना करे तो वो भंगार में चली जाती है, कबाड़ में डाल दिया जाता है। बेशक एक मिक्सर जो है मसाला पीसने के लिए ली जाती है, या फिर अपने घरेलू कामों के लिए, वॉशिंग मशीन कपड़े धुलने के लिए होती है, कार एक जगह से दूसरी जगह चलने के लिए होती है। लेकिन अगर ये अपने मकसद में मशीन काम ना कर रही हो तो उसको कोई इंसान रखता नहीं है। बेशक फिर उसको उठा करके कबाड़ खाने में डाल दिया जाता है, या उसको जो है भंगार कर दिया जाता है। यही होता है, अपने मकसद पर जो चीज़ काम नहीं कर रही होती उसको रखा नहीं जाता। मेरे अजीज़ों, इंसान पैदा किया गया है अल्लाह की इबादत के लिए, और जब ये इंसान जिस काम की गरज से पैदा किया गया था वो ना कर रहा हो तो फिर बेकार है। और बेकार मशीनों को जिस तरह कबाड़ में डाला जाता है, इसी तरह बेकार इंसानों का ठिकाना दोज़ख है। इबादत ना करने वाले ये दोज़ख में हैं। इसीलिए तो कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है, अनिल मुजरिमीन यतसाअलून मा सलककुम फी सक़र। बिल्कुल सही फरमाया। मुजरिमीन से जब पूछा जाता है कि क्यों तुम जहन्नम में आए, तो उन्हें अक्सर यही कहते हैं, क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन। हम नमाज नहीं पढ़ते थे, हम नमाज नहीं पढ़ते थे इसलिए दोज़ख में डाले गए। अजीज़ा ने गिरामी, इस बात को याद रखो। अब यहाँ एक सवाल ये होता है कि खालिस अगर हमारा मकसद पैदा करने का इबादत ही है, तो फिर सिर्फ इबादत करने के लिए बनाया गया है इंसान, तो अब बाज़ार कब करेगा, घर कब चलाएगा, बीवी बच्चों को कब देखेगा। खालिस ये इबादत के लिए पैदा किया गया है, तो फिर बाकी सारे काम जो कर रहा है इसका क्या है। मैं आपको बताता हूँ। फरमाया कि अगर किसी ने फजर की नमाज की गरज से मस्जिद में दाखिला लिया, मस्जिद में आया, नमाज पढ़ा, और फिर उसके बाद मस्जिद से बाहर निकलता है, अल्लाहु अकबर, मस्जिद से बाहर अल्लाहु ये सोच अकबर करके निकलता है अल्लाहु कि मुझे अकबर, जोहर में वापस आना है, अल्लाहु अकबर, जोहर की नमाज पढ़नी है, तो अल्लाहु फजर से अकबर। लेकर जोहर तक जो जो काम किया उसने वो सब इबादत में शुमार होगा, क्योंकि वो इंतज़ार में था दूसरी नमाज के। इतना वक्त उसका इबादत में गुजारा जाएगा। बस ये है कि कोई हराम काम ना किया हो, बाकी वो तिजारत कर रहा हो, लोगों से मेलजोल कर रहा हो, अपने घर में बैठा हो, कोई भी काम कर रहा हो, उसको इबादत में शामिल कर लिया जाएगा। इसी तरह जोहर पढ़ा, जोहर के बाद बाहर निकल करके या नमाज के बाद उसने ये नीयत की कि मुझे असर पढ़ना है, असर का इंतज़ार, तो इंतज़ार में जो भी काम करेगा वो सब इबादत में शुमार है। इस तरह से सिर्फ तुम इंतज़ार में अपने 24 घंटे को इबादत बना सकते हो। और यही मकसद इंसान की ज़िंदगी का है कि इंसान को इबादत के लिए बनाया गया है। तो कम अज़ कम अपनी सोचों से तो इबादत करो, अपनी नीयत से तो इबादत करो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बल्कि अल्लाह करीम का ये उसके दरियाए रहमत को कौन जाने। आपने यहाँ बैठ करके ये नीयत की कि मुझे इस साल हज पे जाना है इंशाअल्लाह। अब असबाब हैं नहीं हैं ये अलग बात है, आपने अभी इरादा किया कि मुझे हज पे जाना है, तो ये जो तुम्हारा अज़्म था, जो नीयत की थी, हज कब जाओगे ये बात की बात है, लेकिन नेकियां अभी से शुरू हो जाएंगी। उसको इंतज़ार हज में शुमार करके सुभान अल्लाह, ये फरमाया जाएगा कि हज के इंतज़ार में, इबादत में है ये। तो क्यों ना हम इस तरह के बड़े काम जो रज़ाए इलाही के हैं, नीयत क्यों ना कर लें। अल्लाह तबारक व तआला जब ताकत देगा हज करेंगे, जब ताकत देगा रब तबारक व तआला मदीने जाएंगे, जब ताकत देगा रब तबारक व तआला हम 100 रकात नमाज पढ़ेंगे, ख़त्म कुरान करेंगे, जिहाद फी सबीलिल्लाह करेंगे। ये सब वो नीयतें हैं
کہ اگرچہ آدمی ابھی نہیں کر رہا ہے لیکن ان کاموں کے انتظار میں ہے تو وہ عبادت سبحان میں اللہ، شمار ہوگا۔ سبحان اللہ۔ بہرحال اللہ تعالی ہمیں فضول واہیات سے محفوظ فرمائے۔ سورہ طور اور اس کے بعد سورہ نجم کی ہم نے تلاوت کی۔ سورہ نجم میں معراج کا واقعہ ذکر ہے۔ اس میں نجم جو ہے، جو کہا گیا ہے، نجم سے مراد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ ستارہ، تارہ، قسم یاد فرمائی اللہ تعالیٰ نے، اور تارے کی قسم جب وہ اتر رہا تھا تو یہاں مفسرین فرماتے ہیں اس تارے سے مراد نبی پاک کی سبحان ذات اللہ، ہے، سبحان اللہ۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اس میں یہ آیت ہے ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آیات ربه الکبریٰ، اور یہ بھی آیت اسی میں ہے فکان قاب قوسین او ادنیٰ، جو کہا جاتا ہے نا قاب قوسین۔ قاب قوسین سے مطلب کیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کریم کی بارگاہ میں معراج کی شب اتنے قریب ہو گئے تھے جتنا دو کمانوں کا بھی فاصلہ نہیں رہ جاتا، دو کمانوں کا فاصلہ نہ رہ جائے، اتنا قریب۔ اور پھر قرآن میں یہ سبحان اللہ، فرمایا گیا سبحان کہ اللہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کو ایسے دیکھتے رہے کہ آپ نے پلک بھی نہیں جھپکی، نہ آنکھ ادھر ادھر ہوئی نہ پلک جھپکی، بلکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب ذوالجلال کا، اس کی ذات کا مشاہدہ پوری اپنے ماتھے کی آنکھوں سے کرتے رہے۔ اس کا تذکرہ ہے۔ اب اسی لیے فرمایا گیا کس نے دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام۔ یہاں پر میں ایک نکتہ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام سبحان اللہ اللہ، کی سبحان بارگاہ میں یہ اللہ۔ بار بار عرض کرتے تھے نا کہ اے اللہ تو مجھے اپنا دیدار کرا دے، اپنا دیدار کرا دے۔ رب تعالیٰ نے فرمایا تھا لن ترانی، تم مجھے نہیں دیکھ سکتے، لیکن بہت جب اصرار کیا سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے تو اللہ نے فرمایا آؤ کوہ طور پہ۔ طور پہاڑی جو ہے یہ سینا ایک علاقہ ہے مصر میں، وہاں موجود ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو اس پہاڑی پر بلایا گیا اور ان سے کہا گیا کہ قریب میں جو ایک درخت ہے اس کی طرف دیکھتے رہو، اس پر ہم اپنی تجلیوں کا اظہار کریں گے۔ سبحان اللہ اللہ، تعالیٰ سبحان نے اللہ۔ ہلکی سی تجلی جس کے بارے میں فرمایا جاتا ہے سوئی کے نوک کے سے بھی کم، اتنی ہلکی سی تجلی اپنی اللہ ذات کی اس اکبر۔ درخت پر ڈالی۔ موسیٰ علیہ السلام ابھی پورا کھلی آنکھوں سے دیکھ بھی نہیں پائے تھے، پلک جھپکتے دیکھا تو غش کھا کر گر پڑے، بے ہوش ہو گئے، اور پہاڑ پورا جل گیا۔ وہ جلا ہوا پہاڑ آج بھی موجود ہے، آج بھی ہے۔ وہ درخت ہو کہ اس کا سایہ پورے پہاڑ پر پڑا اور پہاڑ پورا سرما بن گیا جل کر کے۔ اب موسیٰ علیہ سبحان السلام اللہ، کو جب سبحان اللہ۔ افاقہ ہوا تو آپ کہتے ہیں اے اللہ تو بہت بلند و بالا ہے، تو بہت بلند و اللہ بالا ہے اکبر۔ تیری ذات۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام جب اپنی قوم میں آئے تو ان کی آنکھوں کی روشنی کا حال یہ تھا کہ وہ 3 میل دور، یعنی تقریباً 4.5 کلومیٹر، 4.5 کلومیٹر اندھیری رات میں کسی کالے پتھر پر ایک کالی چونٹی بھی رینگتی ہو تو حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھ لیتے تھے، اور ان کی آنکھوں سبحان میں اللہ، آنکھیں ڈال سبحان کر کے اللہ۔ اگر کوئی غور سے دیکھتا تو اندھا ہو جاتا۔ موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں میں جو جلال تھا وہ ہلکی سی اللہ تجلی اکبر۔ جو آپ نے دیکھی تھی کوہ طور پر، جب آنکھوں کی روشنی کا حال یہ تھا اور ان کی آنکھوں کے جلال کا حال یہ تھا کہ کوئی آنکھوں سے آنکھیں ملا کے دیکھ نہیں پاتا، اور سخت سیاہ رات میں 4.5 کلومیٹر دور اگر کسی پتھر پر چونٹی رینگ رہی ہو تو موسیٰ علیہ السلام دیکھ لیتے تھے۔ یہ ہلکی تجلی دیکھنے والوں کی آنکھوں کا حال ہے، اور جو رب ذوالجلال کی پوری ذات کا مشاہدہ سبحان کیا اللہ، سبحان اللہ۔ اس سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں کا حال کیا ہوگا؟ اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں اللہ ہو بھلا اکبر۔ یا رسول اللہ، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود۔ اسی لیے فرمایا اعلیٰ حضرت نے جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا، اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔